हाल ही में स्वीडन में मुसलमानों की पवित्र पुस्तक कुरान को आग के हवाले करने को लेकर पूरी दुनिया के मुसलमानों में तकलीफ और गुस्से का माहौल है। Welcome to this protest today. I am Rasmus Paludan and I'm going to start by making an address in English för att vi kan gå med i NATO. Och sen kan man fråga, står Sverige? जिसको लेकर तुर्की जैसे मुल्क ने स्वीडन से अपने सभी ताल्लुकात खत्म कर लिए। Abi Recep Tayyip Erdoğan ağzını ortaya koymalı. Tamam mı? Kendimiz mi ne yapacağız yani? Gidelim İsveç'i yakalım. और खुले तौर पर तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोआन ने यहाँ तक ऐलान कर दिया कि जब तक स्वीडन इस्लाम धर्म का सम्मान करना नहीं सीखता उसे नाटो का सदस्य नहीं बनने देना चाहिए। पूरी दुनिया के मुसलमानों द्वारा स्वीडन की तरफ से किए गए इस गैर जिम्मेदाराना हरकत को लेकर एहतजाज का माहौल है। वहीं हिंदुस्तान के शहर मुंबई से भी रजा एकेडमी ने स्वीडन द्वारा किए गए इस गैर जिम्मेदाराना हरकत को लेकर कड़ी नाराजगी का इजहार किया है। कुरान है खजाना, कुरान रोशनी है, वो कौन शह है जिसकी कुरान में कमी है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। रास्मुस पालुदान दाएं बाजू की पार्टी का ये लीडर है। इससे पहले भी नवंबर में उसने माज़अल्लाह कुरान पाक की बेहुरमती करने का ऐलान किया था। आज 21 तारीख को जिस तरीके से उसने हुकूमत की सरपरस्ती में फेले मुजरिमाना किया है, सिर्फ और सिर्फ ये हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमान शोला बन चुके हैं। अगर हुकूमत स्वीडन ने इस मामले पर माफी नहीं मांगी तो ये जान लीजिएगा कि पूरे मुल्क में और पूरी दुनिया में एक हंगामा बर्पा होने को तैयार है। पूरी दुनिया में हलचल है, पूरी दुनिया में शोला है, लेकिन हमारे मुल्क में इस पर अभी भी खामोशी थी। यकीन जान लीजिए कि स्वीडन कोई बहुत बड़ा मुल्क नहीं है, समंदरों से घिरा हुआ आजू बाजू में एक मुल्क है नॉर्वे, दूसरा जो है फिनलैंड। ये दोनों मुल्कों के बाजू में ये दो मुल्क है, ये शुमाली यूरोपीय मुल्क है। इससे पहले भी इसने शरंगेजी की है, आज दोबारा फिर जिस तरीके से इसने की है और हुकूमत की सरपरस्ती में करने का मतलब ये है कि इसमें हुकूमत की भी मंशा शामिल थी। वरना दाएं बाजू का लीडर रास्मुस पालुदान, उसकी क्या हिम्मत थी कि वो कुरान पाक की बेहुरमती करता। रजा एकेडमी हिंदुस्तान के कानून और शांति का ख्याल रखते हुए अपनी नाराजगी का इजहार शांतिपूर्वक एहतजाज की शक्ल में कर रही है। ये कुरान पाक जो है माज़अल्लाह नज़र किया गया, आतिश नज़र किया सभी से, आज उसकी मजम्मत के लिए आप लोगों को यहाँ पर बुलवाया गया है और इसके अंदर कुछ हम लोगों को इस सिलसिले में क्या करना चाहिए इस पर गौर खौज किया जाए। तो एक बात तो ये सामने आई है कि तमाम मुस्लिम ममालिक से मुतालबा किया जाए कि इसने गवर्नमेंट की सरपरस्ती में ये काम किया, लिहाजा उस हुकूमत से हम अपने सफारती ताल्लुकात मुनक़ता कीजिए। और अगर आप लोगों के जहन में कोई बात हो तो मुख्तसर तौर पर मुंबई प्रेस की टीम रजा एकेडमी के मुंबई ऑफिस जा पहुंची। रजा एकेडमी जो शांतिपूर्वक एहतजाज कर रही है उसने अब तक कौन कौन से कदम लिए हैं और आगे कौन कौन से कदम लेगी, जिसे लेकर रजा एकेडमी के बानी अलहाज सईद नूरी साहब से मुंबई प्रेस की टीम ने बातचीत की। देखिए मुंबई प्रेस की ये स्पेशल रिपोर्ट। तो मुंबई प्रेस आया हुआ है रजा एकेडमी के दफ्तर में, हमारे साथ मौजूद है अलहाज सईद नूरी साहब, ये रजा एकेडमी के जो फाउंडर है। अभी हाल ही में स्वीडन में कुरान शरीफ को जलाया गया माज़अल्लाह, रजा एकेडमी ने एक्शन लिया है, प्रोटेस्ट किया था। तो सबसे पहले सईद नूरी साहब आपका हम मुंबई प्रेस में इस्तकबाल करते हैं। तो सबसे पहले तो आपसे ये पूछना चाहेंगे, आपने जब ये कुरान जलने के बारे में आपने सुना तो जाहिर सी बात हर मोमिन मुसलमान का दिल जल जाएगा, गैरत ईमानी है वो जो जाग जाएगी। तो आपने इस बारे में क्या करने की कोशिश की? देखिए, जब ये बात हमने सुनी तो फ़ौरन उलमाए कराम की एक मीटिंग तलब की गई और उसके अंदर ये हुआ कि किस तरीके से इस मामलात को कंडम किया जाए और उसके बाद मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह
کسی نہ کسی طریقے سے یہ تحریک چل رہی ہے، اور سویڈن میں، اس کے بعد پھر ہالینڈ میں معاذ اللہ قرآن پاک کی شان میں گستاخی کی گئی، قرآن پاک کی توہین کی گئی. تو اس سلسلے میں برابر مومنٹ جو ہے وہ رضا اکیڈمی کا چل رہا ہے. اس سلسلے میں حضور غریب نواز کی چھٹی شریف تھی، اس دن جلوس نکلتا ہے، جلوس غریب نواز. اس میں بھی علماء کرام نے قرآن پاک کی اہانت کو ہی اپنا موضوع بنایا کہ اس کی مذمت کس طریقے سے کی جائے. تو الحمدللہ اس میں بھی یہ سب معاملات ہوئے. اور اب جو ہے ایک گزشتہ کل ایک ڈیلیگیشن ہم 8 لوگوں کا وہ سویڈن کونسلیٹ کے لیے ہم لوگ روانہ ہوئے. تو یہ معلوم ہوا، پولیس والے ہمارے ساتھ تھے، ان لوگوں نے بھی بتایا کہ وہاں کوئی ذمہ دار آدمی نہیں ہے. تو پھر اس علاقے کے جو ڈی سی پی صاحب تھے وہاں پر ہم لوگوں نے میمورنڈم دیا اور مطالبہ کیا کہ اس شخص کے اوپر آپ کی حکومت کوئی کارروائی نہیں کر رہی ہے، کارروائی ہونی چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ علماء اہل سنت کی طرف سے، رضا اکیڈمی کی طرف سے، آل انڈیا سنی جمعیت العلماء کی طرف سے یہ بھی مطالبہ کیا گیا کہ زبانی جمع خرچ سے کام نہیں ہوگا، بلکہ ضرورت ہے آج مسلم ممالک جو ہیں وہ اس سے اپنے سفارتی تعلقات ختم کریں اور اس کے سفیر کو اپنے ملکوں میں جہاں پر وہ ان کے سفارتی تعلقات ہیں وہ بلائیں اور اپنی ناراضگی کا اظہار کریں، اپنی ناراضگی درج کریں، اور اس کے جو منصوبہ ان کے جو پروڈکٹ ہیں اس پروڈکٹ کا جو ہے وہ بائیکاٹ کریں. یعنی جب تک مسلمانوں کے اندر یہ جذبہ پیدا نہیں ہوگا اس وقت تک مطلب ہمارا جینا مرنا کیا، حضور کی توہین ہو رہی ہے، قرآن پاک کی توہین ہو رہی ہے، اور ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے ہوئے ہمارے ممالک اور ہمارے سربراہان نے مملکت جو ہیں. اس کے ساتھ الحاج سعید نوری صاحب نے 3 فروری 2023 کو ملک بھر کی تمام مسجدوں کے امام، نائب امام اور علماء اور خاص طور پر ان طلباء سے اپیل کی جو قرآن کے حافظ بن رہے ہیں. اس سلسلے میں اب جمعے کے لیے آل انڈیا سنی جمعیت العلماء اور رضا اکیڈمی اور علماء کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ 3 فروری 2023 کو جمعہ آ رہا ہے اور اس جمعے کو یوم عظمت قرآن کے طور پہ منایا جائے. تو تمام مساجد میں علماء کرام تقاریر کریں اور خوش الہان قاریوں کو بلائیں، قرآن پڑھنے والوں کو بلائیں اور وہاں پر قرآن پاک کی تلاوت وغیرہ کروائیں. اس طریقے سے ایک ایک فرد تک ہماری یہ آواز پہنچے گی اور قرآن کی عظمت لوگوں کے دلوں میں بیٹھے گی اور قرآن کی اس طریقے سے تعلیمات کو عام کرنے کا موقع ملے گا. جمعے میں اپنی اپنی مساجد میں قرآن پاک کی عظمت اور اس کی شان پر تقریر کریں اور اس کے علاوہ خوش الہان قاریوں کو بلائیں اور اس دن خاص مجمع میں قرآن پاک کی تلاوت کروائیں کہ لوگوں کے اندر جب آدمی قرآن پاک سنتا ہے تو اس کا دل جو ہے اس قدر کھنچتا ہے اور اس کے اندر اتنی چاشنی ہے کہ خود بخود انشاءاللہ تعالی اس کے ایمان کے اندر تازگی پیدا ہوگی اور اس طریقے سے قرآن کی تعلیم اور قرآن کی سماعت اور قرآن کی طرف رغبت لوگوں کی زیادہ بڑھے گی. ہمارے ساتھ الحاج سعید نوری صاحب تھے. کیمرامین رضوان انصاری کے ساتھ میں امین خان، ممبئی پریس. فار مور اپڈیٹس سبسکرائب ممبئی پریس اینڈ ٹیپ دا بیل آئیکن. اور ہاں، ایپل اور اینڈرائڈ اسٹور سے ممبئی پریس ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا نہ بھولیں.